बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 मई 2022 बरोज़ हफ्ता 27 शवाल मुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम हर बदलते हुए लम्हे की आप तक खबर लाते हैं। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई और अहम तरीन अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एतमन्ना एप्लीकेशन में ईमेल एड्रेस कैसे तब्दील किया जाए। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने इत्मीनान दिलाया है कि एतमन्ना एप्लीकेशन में ईमेल एड्रेस तब्दील किया जा सकता है। ये मुश्किल काम नहीं, इसके लिए 3 मामूली अमूर अंजाम देना होंगे। आदल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा से ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया कि एतमन्ना एप्लीकेशन में ईमेल एड्रेस कैसे चेंज किया जाए। इस हवाले से वज़ारत हज ने तरीक़ाकार की वजाहत करते हुए कहा कि एतमन्ना एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद उसकी सेटिंग्स में जाएँ, जहाँ पर्सनल डाटा के ब्राउज़र को क्लिक करें, उसमें दर्ज पुराने ईमेल एड्रेस की जगह नया ईमेल एड्रेस फीड करें और उसे सेव कर दें। इस तरह एतमन्ना एप्लीकेशन में ईमेल एड्रेस बआसानी तब्दील हो जाएगा। यूनिफाइड वीज़ा प्लेटफॉर्म से रिक्रूटिंग कंपनियों का किरदार ख़त्म कर दिया जाएगा। सऊदी हुकाम की जानब से वज़ारत ख़ारजा को नेशनल यूनिफाइड वीज़ा प्लेटफॉर्म के तौर पर मुकर्रर किए जाने के बाद रिक्रूटिंग के हवाले से सवालात किए जा रहे हैं। क्या रिक्रूटिंग के निज़ाम और गैर मुल्कियों के साथ मामलात में कोई तब्दीली होगी या पुराने निज़ाम के मुताबिक ही कार्रवाई नेशनल यूनिफाइड वीज़ा प्लेटफॉर्म से की जाएगी। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी काबीना ने हाल ही में फैसला जारी किया है कि वज़ारत ख़ारजा को नेशनल यूनिफाइड वीज़ा प्लेटफॉर्म के तौर पर मुकर्रर किए जाने के बाद गैर मुल्कियों के साथ मामलात और रिक्रूटिंग कानून से ताल्लुक़ रखने वाली कार्रवाई में कोई तब्दीली नहीं होगी। जिस तरह पहले रिक्रूटमेंट की कार्रवाई होती थी वैसे ही वज़ारत ख़ारजा के प्लेटफॉर्म से भी होगी। सऊदी काबीना ने वाज़ेह किया है कि नेशनल यूनिफाइड वीज़ा प्लेटफॉर्म के लिए वज़ारत ख़ारजा का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करने की मंजूरी का मतलब ये नहीं कि ई सिस्टम में कोई तब्दीली होगी। सऊदी काबीना ने हदायत जारी की हैं कि नेशनल इंफॉर्मेशन जो सेंटर है वो नेशनल यूनिफाइड वीज़ा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करेगा। सऊदी अरब में सेल्फ ड्राइविंग गाड़ियों के हवाले से जायजे का इजलास। सऊदी अरब में ड्राइवर के बगैर चलने वाली गाड़ियों के हवाले से जायजा लेने के लिए आला सतह का इजलास मुनक़्क़द किया गया। इजलास में वज़ारत दाखिला और सऊदी अथॉरिटी बराए मसनूई ज़हानत सदाया के माहिरीन ने शिरकत की। सऊदी खबरसा एजेंसी EPSPA के मुताबिक इजलास महकमा अमन आमा रियाज के ऑफिसर्स क्लब में मुनक़्क़द किया गया, जिसमें सेल्फ ड्राइविंग गाड़ी के हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लिया गया। इस इजलास में सऊदी अरब में सेल्फ ड्राइविंग गाड़ियाँ हकीकत और ख्वाहिश के दरमियान इसका उन्वान रखा गया था। सेमिनार में वज़ारत दाखिला के अहम ओहदेदारों ने शिरकत की। माहिरीन ने सऊदी अरब के मौसमी हालात, सड़कों और माहौल से मुतल्लिक अपनी रिपोर्ट पेश की, जिसमें ड्राइवर के बगैर चलने वाली गाड़ियों पर किए जाने वाले तजर्बात की रिपोर्ट्स के तनाजुर में सऊदी अरब के हालात का तकाबली जायजा पेश किया। दोनों अहम इदारों की जानब से पेश की जाने वाली रिपोर्टों की रोशनी में इस बात पर इतफाक़ किया गया कि तजर्बाती तौर पर एक जामे मनसूबा बनाया जाना चाहिए, जिसमें इन गाड़ियों के हवाले से तफसीली मालूमात मुहैया करते हुए दूसरे इदारों की जो सजेशंस हैं, आरा हैं, वो भी शामिल की जाएं ताकि इस पर कोई फैसला किया जा सके। वाज़ेह रहे, दुबई में ड्राइविंग के जो ड्राइवर हैं उसके बगैर सेल्फ ड्राइविंग टैक्सी सर्विस का तजर्बाती आगाज़ कर दिया गया है। इस हवाले से माहिरीन का कहना था कि मसनूई ज़हानत के इस्तेमाल से सेल्फ ड्राइविंग गाड़ियों को मुतारिफ कराने से एक्सीडेंट पर बेहतर अंदाज में काबू पाया जा सकेगा। इन गाड़ियों में इंतहाई जो हसास सेंसर्स लगाए जाते हैं जो न सिर्फ लिमिट को कंट्रोल रखते हैं बल्कि आस पास के बारे में ये सेंटर्स गाड़ी को मुसलसल कमांड देते रहते हैं। सऊदी एयरलाइन वर्ल्ड कप के मौका पर 40 इजाफी फ़्लाइट चलाएगी। कतर एयरवेज अलकतरिया के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अल-बकबर बाकिर ने कहा कि सऊदी एयरलाइन 40 फ़्लाइट्स के जरिए फुटबॉल वर्ल्ड कप के शायकीन को कतर आने जाने की सहूलत फराहम करेगी। अखबार 24 के मुताबिक अल-बाकिर ने बताया कि फ़्लाई दुबई फुटबॉल वर्ल्ड कप के लिए 60 और अल-कुवैत जो है वो 20 और ओमान एयरलाइन 48 फ़्लाइट चलाएगी। इस हवाले से मज़कूरा चारों एयरलाइंस के साथ एग्रीमेंट हो गए हैं। उन्होंने तवज्जो दिलाई कि इत्तेहाद एयरलाइन और अरेबिया एयरवेज भी फुटबॉल वर्ल्ड कप के शायकीन को कतर पहुँचाने का काम अंजाम देंगी। ये भी जल्द ही खलीजी फ़ज़ाई कंपनियों के एग्रीमेंट में शामिल हो जाएंगी। अलकतरिया का कहना है कि खलीजी ममालिक की फ़ज़ाई कंपनियां इस साल कतर में होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप के मैचों के शायकीन को रोज़ाना की बुनियाद पर कतर लाने ले जाने का काम अंजाम देंगी। तारीख में पहली बार मशरिक़ वुस्ता के किसी मुल्क में फुटबॉल वर्ल्ड कप होने जा रहा है।
لیموزین کے لیے ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی نئی ہدایات کیا ہیں؟ ٹرانسپورٹ جنرل اتھارٹی نے ٹیکسیوں کے لیے نئے ضوابط جاری کر دیے۔ گاڑیوں میں ڈیجیٹل میٹر کے علاوہ بل پرنٹ کرنے کی سہولت بھی دی جائے گی۔ اخبار 24 کے مطابق نئے ضوابط کے حوالے سے مزید کہا گیا کہ عوامی ٹرانسپورٹ سروسز لیموزینز میں ایسے ڈیجیٹل میٹر لگائے جائیں جن میں طے کی جانے والی مسافت ہے، کتنا ڈسٹنس طے کیا ہے، گاڑی کی رفتار کیا تھی، اس میں بل نمبر اور لیموزین کے ادارے کا نام اور ٹیکس نمبر بھی درج ہو۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے لیموزین کمپنیوں کے لیے جاری کیے جانے والی شرائط سے مزید کہا ہے کہ ٹیکسی میں کرائے کی ادائیگی سداد کے ذریعے کی جائے، جس کے لیے لیموزین میں اسپین سسٹم کی سہولت فراہم کی جائے۔ لیموزین میں اسپین سسٹم کی فراہمی کے بعد کرایہ بینک کارڈ کے ذریعے ادا کیا جا سکے گا، جس سے پیسنجر کو بھی کافی سہولت ہوگی۔ ٹیکسیوں میں سوار ہونے والوں کا وزن معلوم کرنے کے لیے سیٹوں پر خصوصی سینسرز بھی لگانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ واضح رہے، ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے اس سے پہلے لیموزین ڈرائیوروں کے لیے مخصوص یونیفارم کے قواعد جاری کیے گئے تھے، جس میں اپلیکیشن ٹیکسی کے ڈرائیورز بھی شامل ہیں۔ ابشر اکاؤنٹ اس پر اپنا فون نمبر وہ کیسے تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ سعودی عرب میں جب سے ڈیجیٹل سروسز کا آغاز ہوا ہے، سرکاری معاملات کافی آسان ہو گئے ہیں، جس میں کاموں کا اجرا، تجدید، خروج عہدہ، خروج نہائی، ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید، استمارہ کی تجدید وغیرہ شامل ہیں۔ ڈیجیٹل سروسز سے پہلے لوگوں کو سرکاری معاملات کو حل کرانے کے لیے کافی لمبے چوڑے چکر لگانے پڑتے تھے۔ فارمز بھرنے، تصویر بنانے سے لے کر بینک میں فیس بھرنے کے مراحل سے گزرنے کے بعد جوازات کے دفاتر میں لائنوں میں لگنا پڑتا تھا، جس میں کئی دن لگ جاتے تھے۔ ڈیجیٹل سروسز ہونے کے بعد اب تمام معاملات اپنے گھر بیٹھے ہی انجام دیے جا سکتے ہیں، اس لیے ہر ایک کا ابشر اکاؤنٹ ہونا لازمی ہوتا ہے۔ ایک شخص نے دریافت کیا کہ ابشر اکاؤنٹ پر فون نمبر کس طرح تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب میں ڈیجیٹل سروسز کی انجام دہی اور معاملات کو اپڈیٹ رکھنے کے لیے ہر غیر ملکی کارکن کا ابشر اکاؤنٹ ہونا لازمی ہے۔ ابشر اکاؤنٹ کے بغیر اقامہ کی تجدید اور دیگر کام نہیں ہوتے۔ توکلنا اور اطمئنہ اپلیکیشن کے لیے بھی ابشر اکاؤنٹ اہم ہوتا ہے۔ ابشر اکاؤنٹ کے حوالے سے دریافت کیے گئے سوال کے جواب میں ٹویٹر پر کہا گیا کہ وہ لوگ جو اپنا ابشر اکاؤنٹ میں موبائل نمبر چینج کرنا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ ابشر اکاؤنٹ میں لاگ ان کرنے کے بعد اپنی انفارمیشن معلومات یا پروفائل کے سیکشن میں جائیں، جہاں موبائل نمبر کی تبدیلی کی آپشن موجود ہے۔ نیا موبائل نمبر انٹر کر دیں اور اس کو سیو کر دیں۔ اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ نیا موبائل نمبر ابشر اکاؤنٹ ہولڈر کے اقامے پر جاری کرایا گیا ہو۔ ابشر اکاؤنٹ کے لیے لازمی ہے کہ جو موبائل نمبر دیا جائے وہ اسی شخص کا ہو جس کا اکاؤنٹ بنایا جا رہا ہے۔ ابشر کے حوالے سے ہی ایک شخص نے دریافت کیا کہ ابشر اکاؤنٹ بنانے کے دوران فنگر پرنٹ فیڈ نہیں ہو رہے، کیا کیا جائے؟ بعض افراد کو فنگر پرنٹ ابشر سسٹم میں فیڈ کرانے کے حوالے سے کافی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس حوالے سے ابشر سسٹم سے دریافت کیے گئے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ابشر سسٹم میں جن لوگوں کے اکاؤنٹ میں فنگر پرنٹ فیڈ نہیں کیے جا سکتے، انہیں چاہیے کہ وہ جوازات کے آفس میں رجوع کریں۔ دوسرا طریقہ، جس شخص کا ابشر اکاؤنٹ بنایا گیا ہے وہ فنگر پرنٹ محفوظ کرنے کے لیے اپنے بینک سے رجوع کرے جہاں اس کا اکاؤنٹ ہے۔ بینک اکاؤنٹ کے ذریعے بھی آپ اپنے فنگر پرنٹ کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ابشر سسٹم کی جانب سے جو فراہم کی گئی مشینیں ہیں کمپیوٹرائز، اس پر بھی آپ اپنے فنگر پرنٹ کو سیو کر سکتے ہیں۔ مدینہ ایئرپورٹ اور بتھا چیک پوسٹ پر منشیات اسمگل کرنے کی 3 کوششوں کو ناکام بنا دیا گیا۔ سعودی عرب میں زکوٰۃ ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی نے البتھا سرحدی چیک پوسٹ اور مدینہ منورہ کے امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 18 کلو گرام سے زیادہ نشہ آور پاؤڈر اور اسمگل کرنے کی جو کوشش ہے وہ ناکام بنائی ہے۔ سرکاری خبرستان ایجنسی ایس پی کے مطابق سامان اور پارسل کے ذریعے نشہ آور پاؤڈر کو اسمگل کیا جا رہا تھا۔ بیان میں اتھارٹی نے مزید بتایا کہ امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے 6.9 کلو گرام نشہ آور پاؤڈر اسمگل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ ایک مسافر بیگ کے خفیہ خانوں میں مہارت سے چھپا کر نشہ آور پاؤڈر لے کر سعودی عرب پہنچا تھا۔ اتھارٹی نے بتایا کہ البتہ سرحدی چیک پوسٹ کے راستے 1.7 کلو گرام نشہ آور پاؤڈر اسمگل کرنے کی کوشش کو بھی ناکام بنا دیا گیا۔ ایک مسافر اپنے سامان میں نشہ آور پاؤڈر چھپائے ہوئے تھا۔ ہم بات کریں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں، آج فوری بینک دے رہا ہے 53 روپے 12 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 53 روپے 19 پیسے، طویل راجی 53 روپے 11 پیسے، ویسٹرن یونین 53 روپے 35 پیسے، منی گرام 53 روپے 47 پیسے، ٹیلی منی 53 روپے 25 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 30 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 45 پیسے،
तहवील राजी 20 रुपये 50 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 20 रुपये 38 पैसे और मनीग्राम 20 रुपये 35 पैसे। बांग्लादेश की बात करते हैं तो फौरी बैंक दे रहा है 24 टका 17 पैसा, STC पे 24 टका 40 पैसा, तहवील राजी 24 टका 19 पैसा, वेस्टर्न यूनियन 24 टका 50 पैसा और मनीग्राम 24 टका 44 पैसा और टेली मनी 24 टका 64 पैसा दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।